खैबर पख्तूनख्वा में क्लाउड बर्स्ट कयामत बनकर टूट पड़े। तूफानी बारिशें, लैंडस्लाइडिंग और आसमानी बिजली गिरने से बड़े पैमाने पर तबाही। 300 के करीब अफराद जाम भग, दर्जनों लापता। बोनेर में 200 से जायद अफराद बिफरी लहरों की नजर हो गए। सैलाबी रैलों से पीर बाबा का इलाका सबसे ज्यादा मुतासिर। तहसील गदेजई में 120 से ज्यादा लाशें निकाली गईं। तहसील जगरजई में एक ही खानदान के 27 अफराद लुक़्मा अजल बन गए। 16 अफराद की लाशें निकाली गई, 7 अफराद की तलाश जारी। मानसून बारिशों और ग्लेशियर्स पिघलने से दरियाओं में पानी के बहाव में इजाफा। दरियाई सिंध में कालाबाग चश्मा बैराज पर दरमियाने दर्जे का सैलाब। तरबेला और तोनसा बैराज पर निचले दर्जे की सैलाबी सूरत हाल है। PTMA के मुताबिक दरियाई सतलुज पर गंडा सिंह वाला के मकाम पर निचले दर्जे का सैलाब है। अमरीकी सदर ट्रंप और रूसी सदर पुतिन में रूस यूक्रेन जंगबंदी पर इत्तेफाक ना हो सका। दोनों रहनुमाओं की 4 घंटे जारी रहने वाली मुलाकात के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पुतिन के साथ मुलाकात को मस्बत करार दे दिया। बोले, फौरी जंगबंदी पर इत्तेफाक नहीं हो सका, लेकिन हम करीब हैं। हमारा ज्यादातर पॉइंट्स पर इत्तेफाक हो चुका है। सबसे पहले ज़ेलेंस्की को फोन करूंगा। नेटो हुकाम के बारे में बात होगी। पुतिन चाहते हैं कि लोगों का ज्यादा जानी नुकसान ना हो। रूसी सदर ने कहा कि हम यूक्रेन रूस जंग का खात्मा चाहते हैं। ट्रंप से मुलाकात तामीरी रही। लाहौर में CCD के मुबैना मुकाबले, 3 मुल्जिम हलाक। चुंग में होने वाले मुबैना मुकाबले में 2 मुल्जिम मजहर और खालिद मारे गए। कहना में पुलिस के मद्दे मुकाबले आने पर शाहिद इमरान नामी मुल्जिम मारा गया। तीनों मुल्जिम अपने ही साथियों की फायरिंग से हलाक हुए। और घोटकी में तेज रफ्तार ट्रॉलर ने मोटरसाइकिल सवारों को कुचल दिया। मियां बीवी और 2 बेटियां जाम भग। 6 साला बच्ची को तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया, लेकिन वो जान की बाजी हार गई। आज़ाद कश्मीर को भी सैलाबी रेलों ने घेर लिया। क्लाउड बर्स्ट के बायस नदी नालों में तूफ़ानी आ गई। मुजफ्फराबाद में क्लाउड बर्स्ट से एक ही खानदान के 6 अफराद समेत 8 अफराद जाँ भाग हो गए। वादी नीलम में मूसलाधार बारिशों के बायस बरसाती नालों में तूफ़ानी। बंगस में क्लाउड बर्स्ट से नाला जागना पर कायम 3 राबिता पुल, 2 गेस्ट हाउसेस बह गए। सैलाब से कंडल शाही पुल एक बार फिर बह गया। बेबर नाले में सयाहों की गाड़ी बह गई। तमाम अफराद को रेस्क्यू किया जा चुका। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक अटन जागना रोड भी रेले में बह जाने से ट्रैफिक मुअत्तल रही। रती गली नाले में क्लाउड बर्स्ट से 2 किलोमीटर सड़क तबाह, ज़मीनी राबिता मुनक़ता। वज़ीर इत्तलात आज़ाद कश्मीर समेत 500 से ज़ायद सयाह बेस कैंप में मैसूर। रास्ते में फंसे 60 सयाह महफूज मकाम पर मुंतकिल। आज़ाद कश्मीर ने 2 रोज़ के लिए तालीमी इदारे बंद कर दिए। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक की ज़ेर सदारत हंगामी इजलास। दरियाओं के करीब मकीम आबादी को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने का फैसला। वादी नीलम, मानसहरा, सवाद सयाहत के लिए बंद। गिलगित बल्तिस्तान में बारिशों और ग्लेशियर फटने से बड़े पैमाने पर तबाही। हादसात में 10 अफराद जाँ भाग, 2 लापता। दयामर में बहन भाई सैलाबी रेले में बह गए। हुंजा में शश पर ग्लेशियर फटने से हसनाबाद नाले के तरफ गिटाव, सैकड़ों घर खाली करवा लिए गए। हुंजा में शश पर ग्लेशियर फटने से हसनाबाद नाले के दोनों तरफ गिटाव की वजह से सैकड़ों घर खाली करवा लिए। स्कर्दू में सतपारा डैम का वाटर चैनल सैलाब में बह गया। पावर हाउसेज बंद हो गए। बिजली की फराहमी मुअत्तल। कुरमंग में दरियाई सिंध के कटाव से कारगिल रोड ट्रैफिक के लिए बंद। गांचे में पुल दरिया में बह गया। हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान ने इमरजेंसी नाफिज कर दी। फाइबर कटने से गिलगित बल्तिस्तान भर में मोबाइल सर्विस बंद। तर्जुमान हुकूमत फैजुल्लाह फिराक कहते हैं कि सबसे ज्यादा नुकसान जिला गजर में हुआ। दिनवर में भी 2 बार सैलाब आया है। शाहरा बाबूसर में लैंडस्लाइडिंग से एक बच्चा जख्मी हुआ है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत सैलाबी सूरत हाल पर हंगामी बैठक। चेयरमैन NDMA की बालाई इलाकों में क्लाउड बर्स्ट, फ्लैश फ्लड्स पर ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म की KPK हुकूमत और PTMA के साथ ताउन जारी रखने की हिदायत। रेस्क्यू रिलीफ ऑपरेशन में तमाम तर ताउन फराहम करने का हुक्म। कहा कि तरजीही बुनियादों पर इमदादी सामान को ट्रकों के जरिए फौरी भेजा जाए।
سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں پھنسے لوگوں اور سیاحوں کو فوری محفوظ مقامات پر منتقل کیا جائے۔ وزیر اعظم کا وزیر اعلیٰ اور گورنر کے پی سے رابطہ، کہا کہ مشکل کی گھڑی میں تمام تر ہمدردیاں متاثرین کے ساتھ ہیں۔ این ڈی ایم اے کو ہدایات کی ہیں کہ صوبائی حکومت کی ریسکیو ریلیف آپریشن میں ہر قسم کی معاونت کریں۔ وفاقی حکومت صوبائی حکومت کی ہر قسم کی مدد کرے گی۔ وفاقی حکومت ادویات، خیمے اور اشیاء خورنوش بھیج رہی ہے۔ وزیر اعظم نے حالیہ کلاؤڈ برسٹ اور فلیش فلڈز کے نتیجے میں قیمتی جانوں کے ضیاع پر اظہار افسوس۔ صدر مملکت کا حالیہ بارشوں اور سیلاب سے قیمتی جانی نقصان پر افسوس کا اظہار۔ جاں بحق افراد کے بلندی درجات کے لیے دعا اور لواحقین سے دلی اظہار ہمدردی۔ کہا متعلقہ ادارے امدادی سرگرمیوں کو تیز کریں، زخمی افراد کو فوری اور معیاری طبی سہولیات فراہم کی جائیں۔ بلاول بھٹو کا بھی گلگت بلتستان، آزاد کشمیر اور خیبر پختونخوا میں سیلاب سے تباہی پر دکھ کا اظہار۔ کہا کہ موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے آنے والے سیلابی ریلوں سے بچاؤ کے لیے دورس حکمت عملی کی ضرورت ہے۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کہتے ہیں کہ قدرتی آفت کی اس گھڑی میں خیبر پختونخوا کے عوام کے ساتھ ہے۔ خیبر پختونخوا میں پیش آنے والی قدرتی آفت کے باعث ہونے والے جانی اور مالی نقصانات پر بہت دکھ ہوا ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور سے وزیر اعلیٰ مریم نواز کا رابطہ، قیمتی جانوں کے ضیاع پر افسوس، متاثرہ خاندانوں سے اظہار ہمدردی۔ کہا کہ پنجاب حکومت کے تمام وسائل خیبر پختونخوا حکومت اور عوام کے لیے دستیاب ہیں۔ اہل پنجاب اپنے خیبر پختونخوا کے بھائیوں اور بہنوں کے غم میں شریک ہیں۔ علی امین گنڈا پور نے وزیر اعلیٰ پنجاب کا فون اور تعزیت پر شکریہ ادا کیا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا بھی وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور سے ٹیلی فون رابطہ۔ جماعت اسلامی نے صوبے میں ہنگامی صورتحال پر مکمل تعاون کا اعلان کیا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں کلاؤڈ برسٹ سے ہر شے تہس نہس۔ ضلع کشتواڑ میں 60 افراد ہلاک، 200 لاپتہ۔ ہلاک ہونے والوں میں 30 سے زائد ہندو یاتری بھی شامل۔ حکام کے مطابق جس علاقے میں کلاؤڈ برسٹ ہوا اس وقت وہاں 1000 سے زائد افراد موجود تھے۔ 40 لاشیں نکالی گئیں۔ امدادی سرگرمیاں جاری۔ پورے صوبے میں اس وقت سیلابی صورتحال ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں چارسدہ، بنیر، مالکن بری طرح سے متاثر ہوئے۔ پورے صوبے میں اس وقت ایمرجنسی نافذ ہے۔ ریسکیو آپریشن میں تمام ادارے حصہ لے رہے ہیں۔ مشکل گھڑی میں عوام سے اپیل ہے کہ ہمارا ساتھ دیں۔ پنجاب کے دریاؤں میں بھی طغیانی قصور اور عارف والا کے مقام پر دریائے ستلج میں نچلے درجے کا سیلاب۔ کئی مقامات سے حفاظتی بند ٹوٹ گئے۔ سیلابی پانی گھروں میں داخل۔ دریائے چناب میں بھی سیلابی صورتحال۔ کوٹ بیلا میں سینکڑوں گھر سیلاب کی نظر۔ دریا کے قریب رہنے والوں کو محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کی ہدایت۔ کراچی میں ہب ڈیم اور ندی میں ڈوبنے والوں کی لاشیں نکالی گئیں۔ اسلام آباد میں بادل برس پڑے، کہیں بوندا باندی، کہیں موسلادھار بارش۔ راول ڈیم کے سپل ویز کھول دیے گئے۔ حکومت کا عوام کو بڑا ریلیف۔ ہائی سپیڈ ڈیزل 12 روپے 84 پیسے سستا کر دیا۔ پیٹرول کی قیمت برقرار رکھنے کا فیصلہ۔ وزیر اعظم کی منظوری کے بعد نئی قیمتوں کا اطلاق، نوٹیفیکیشن جاری۔ سینٹ میں سرکاری اشتہارات اور قائد اعظم کی تصویر شائع نہ کرنے کی گونج۔ سینیٹر فیصل جاوید کی نشاندہی پر وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا تحقیقات کروانے کا اعلان۔ کہا کہ ہم سب بانی پاکستان کی پیروکار ہیں۔ اس کاروان کے میرے کاروان قائد اعظم محمد علی جناح ہیں۔ آپ ہمارا فخر ہیں۔ تحقیقات سے ایوان کو آگاہ کیا جائے گا۔ یوم آزادی کی مناسبت سے سینٹ میں قرارداد متفقہ طور پر منظور۔ قرارداد وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے پیش کی۔